अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग, आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। आप लोग उम्मीद है कराची में ये जो सर्द मौसम का मुख्तसर स्पेल है कराची वाले वो एंजॉय कर रहे होंगे और बाकी मुल्क के जो शहरी हैं वो हस्बे मामूल हस्बे रवायत सर्दी को न सिर्फ बर्दाश्त कर रहे होंगे बल्कि तरह तरह के पहनावे पहनकर लुत्फानंदोज भी हो रहे होंगे। बिल्कुल, ना सिर्फ पहनावे बल्कि जो खाबे भी हैं जो कि स्पेसिफिकली जिनको हम सर्दियों से मशहूर करते हैं, आप उसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। जैसे सूप, हम बात कर लेते हैं कश्मीरी चाय जो हम स्पेसिफिकली देखते हैं, लाहौर की लक्ष्मी चौक की कश्मीरी चाय तो बेहतरीन है। मछली भाई ज़बरदस्त, आपको समुद्री जाते हुए यानी कि आप फैसलाबाद जाते हुए समुद्री का एक इलाका है, वहाँ से बड़ी दरिया बहता है तो बड़े मीठे पानी की मछली वो लोग बड़े एंजॉय करते हैं। फिर गुजरावाला में भी ऐसे, फिर निहारी वगैरह पे भी लोगों का ना ज़रा ज़्यादा पाए, लेकिन ये सुबह नाश्ते में मोस्टली लाहौर में हम देखो कि ये पाए और निहारी अगर आप लोग खाएंगे तो लोग सुबह नाश्ते में खाना उसको पसंद करते हैं, आप उसको दोपहर और रात में नहीं इसमें खाते। तो खाबों पे लोगों का फुल जोर। गाजर का हलवा, मीठे की बात हमने क्यों नहीं की, मीठे गाजर का हलवा, पेठे का हलवा और बहुत सारे हलवा जात आ जाते हैं भाई। क्या मतलब याद करवा दिया। और सोहन हलवा वो उसकी अपनी तो वो तो हर वक्त खाया जा सकता है, तो सारा साल खाया जा सकता है, 12 की बात, लेकिन एतदाल के साथ, क्योंकि हम तो मशवरा देते हैं। और गुड़ की चाय सर्द मौसम में, उसके जो मुरंडे बनते हैं गुड़ के वो भी क्या खूबसूरत उनके यार। और अच्छा आपको पता है एक मुरंडे मैंने बनते हुए देखे कराची में ही, वो थे चावलों के। वो जैसे हम अच्छा एक मकई के दानों के भी बनते हैं। ओ जी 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 जी। अच्छा उनको पता नहीं मुरंडे कहते हैं, लेकिन वो बहुत च्यूई होते हैं। हाँ वो बहुत च्यूई, लेकिन वो जो दूसरे वाले मुरंडे क्योंकि वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं ना, चावलों वाले एब्जॉर्ब नहीं करते, वो उनके ऊपर ऊपर उनका वो होता है। ये आपने सही कहा। हाँ मुझे हाँ वो बड़े जबरदस्त होते हैं। खाने की और कोई चीज और मदिया की ऑब्जर्वेशन ना ऐसा हो ही नहीं सकता। आप किसी भी कुजीन पे बात कर लें, I'll be more than happy to talk about it. But I think you don't like pies. है ना, क्योंकि आप उसका तज़किरा इतना नहीं करते हैं कंपैरेटिवली जितनी दूसरी चीजों पे। अच्छा खैर, बताया गया कि कुछ संजीदा खबरें भी हैं, कुछ तो क्या, वो बहुत सारी संजीदा खबरें। सबसे संजीदा खबर मौसम के हवाले से कि दर्जा हरारत आज काफ़ी कम है। सुबह सुबह बड़ी मज़े की सर्दी थी, 13 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया है मौजूदा दर्जा हरारत। 13 डिग्री पे खुश होने वाली कौन? बड़ी सर्दी में हवा चल रही थी। कभी कभार इतना गुस्सा आता है लेकिन बंदा कुछ नहीं कर सकता। ये क्या, ये आपने क्या पुरानी फिल्मों की हीरोइनों की तरह हरकत की है अभी? नहीं, वो 2-3 दफा होता है, वो भाग के दौड़ने की सूरत में होता है, वो मैं करना नहीं चाहता अभी। चले जी, बहुत सारी अहम न्यूज़ है जो आपके साथ शेयर करेंगे, हंसी मजाक भी चलता रहेगा, लेकिन पहली टॉप स्टोरीज। सिंध में महकमा तालीम का बड़ा फैसला, असातिज़ा के साथ साथ तलबा की हाजिरी भी बायोमेट्रिक सिस्टम के तहत होगी। 335 कॉलेजेस में मशीनें लगाई जाएंगी, 100 कॉलेजेस में बायोमेट्रिक मशीनों की तनसीब मुकम्मल कर ली गई। और सख्त सर्दी में गर्म कपड़ों की तलाश, टंडवाला यार के लंडा बाजार की रौनकें बढ़ गईं, महंगाई से परेशान गरीब शहरियों की खरीदारी उरूज पर। तो शो के आगाज़ में सबसे पहले तो हम बात करेंगे भारत में बढ़ती हुई इंतहा पसंदी के हवाले से, जो कि हम देखते हैं कि कम ज़ात के जो हिंदू हैं उनके टुवर्ड्स भी बहुत ज़्यादा नफ़रत है, जो क्रिश्चियन वहाँ पे हैं उनके खिलाफ भी बहुत ज़्यादा नफरत है, जलाया भी जाता है, और मुसलमानों के खिलाफ ये हमने स्पेसिफिकली देखा। और अभी जो नरेंद्र मोदी की जो गवर्नमेंट है, जब भी उनकी इलेक्शन कैंपेन भी होती है तो एक ही मकसद होता है कि मुसलमानों से नफरत को बेचो, मुसलमानों से नफरत करनी है, साथ में पाकिस्तान से नफरत को भी जितना वो बढ़ावा देंगे, उनको पता होता है कि वोट इसी में मिलेगा। और अब तो सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ के वो अदाकार, वो लेजेंडरी लिविंग लेजेंड अदाकार जो कि वहाँ काम करते हैं, अब वो भी इस बात पर मबहम है और वो कहते हैं कि भाई ये हमारे साथ ज्यादती हो रही है, जैसे हमने नसीरुद्दीन शाह साहब का बयान देखा कि भी आया है। जी, हालांकि कितने सीजन्ड एक्टर हैं, और वहाँ पर देखें जब आप एक मुआशरे में रहते हैं और वहाँ पर आप ये देखते हैं कि किस तरीके से ज़बूहाली की तरफ आप जा रहे हैं, लेकिन आपको एक खौफ भी है कि आप बोलेंगे तो आपके खिलाफ ना सिर्फ हुकूमती सतह पर कार्रवाई होगी, बल्कि आपको किसी भी जगह सिर्फ मुसलमान होने का नाम देकर आपकी तमाम खिदमात को, जो आपका 40-50 साल का करियर है, उसको एक साइड पर रख के उनको फरामोश करके आपको मौत के घाट उतार दिया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद सिचुएशन ऐसी है कि अब लोग दब दब के भी जवाब देने पर तुल गए हैं। और मदिया क्या इससे बढ़ के क्या सबूत होगा कि जो बुचर ऑफ गुजरात किसे कहा जाता है, नरेंद्र मोदी को, मुसलमानों के, हजारों मुसलमानों के
کا ذمہ دار کون ہے؟ نریندر مودی، وہ شخص جس کو وزیر اعظم بننے کے بعد کہا جا رہا تھا کہ امریکہ جانے کی اجازت ہوگی یا نہیں ہوگی، اب امریکہ کا سب سے بڑا دوست بھی ہے اور میڈ ان انڈیا. بالکل جی، مطلب یہ باقی بھی مسلم ممالک کو دیکھنا چاہیے کہ ایگزیکٹلی کیا وہاں پہ صورتحال، اور ساتھ میں جیسے نصیر الدین شاہ صاحب نے کہا کہ یہاں پہ مسلمانوں کی جینوسائیڈ ہو رہی ہے، اور کیونکہ مسلمان اگر دیکھا جائے تو بھارت میں 20 کروڑ کی تعداد میں موجود ہیں، بلکہ کہا جاتا ہے کہ اس سے بھی زیادہ بڑی تعداد میں بھارت میں مسلمان موجود ہیں. انہوں نے کہا اگر کچھ ایسا ہوا تو خانہ جنگی کی طرف بھی جانے کا امکان ہے. کیا کہ انہوں نے آپ کو سنواتے ہیں. وی ول فائٹ بیک، یہ کہنا تھا نصیر الدین شاہ کا. اور اب آپ دیکھ لیں کہ یہ وہ بڑے اداکار، وہ بڑے لیجنڈ تھے جن کو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ کیونکہ بہت زیادہ ہی کنزرویٹو مسلمز ہیں، نہیں دے ویری لبرل مسلمز، یہ بھی تھریٹ فیل کرتے ہیں. ہم نے دیکھا سیکرٹ گیمز تھی انہی کی اپنی بنائی ہوئی بڑی مشہور جو او ٹی ٹی پی ٹی نیٹ سیریز تھی ایک، اس میں ایک مسلم کا کیریکٹر ہوتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ کس طریقے سے اس کو مشکلات ہیں کہ وہ کسی بھی اچھی جگہ پہ نہ وہ گھر خرید سکتا ہے، نہ اس کو کوئی اچھا مقام مل سکتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ان کا تو ویسے بھی جو میڈیا ہے ان کی جو چاہے وہ ٹی وی ہو، چاہے ان کے فلمز ہوں، ان کے ڈراماز ہوں، وہ تو آلریڈی پراپر طریقے سے اس کو مانیٹر کیا جاتا ہے، نفرت اس سے بیچی جاتی ہے. اس پہ جب یہ کسی طریقے سے اعتراف کر رہے ہیں تو اصل میں کیا صورتحال ہوگی؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ اونلی دس از جسٹ دی ٹپ آف این آئس برگ. یہ صرف ایک چھوٹی سی چیز ہے جو ہمیں دکھائی دے رہی ہے، حقیقت اس سے کہیں زیادہ بھیانک ہے. تو اس پر ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار ہما بقائی صاحبہ. اور آبویسلی یہ جو چل رہا ہے یہ کب تک چلتا رہے گا، کیونکہ ان مظالم کا سلسلہ جو ہے وہ دہلی سے ہوتا ہوتا کشمیر تک پہنچا اور اب پورے بھارت میں پھیلتا جا رہا ہے. تو ہما بقائی صاحبہ بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. یہ جو بھارتی انتہا پسندی ہے اس کے خلاف ویسے تو ہم دیکھ رہے تھے کہ ہر جگہ سے آوازیں اٹھ رہی تھی، اب بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی ہیں. اور نصیر الدین شاہ صاحب نے تنگ آ کر، وہ کہا جاتا ہے کہ تنگ آمد بجنگ آمد، تو انہوں نے خانہ جنگی کا انڈیا دے دیا ہے. تو کیسی صورتحال آپ کو دیکھ رہی ہے اس وقت انڈیا کی؟ میں تو تواتر کے ساتھ یہ کہہ رہی ہوں کہ انڈیا جو ہے وہ ایک سلپری سلوپ پر ہے. اور اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ چاہے وہاں کا آئین ہو، چاہے سیکولرزم ہو، چاہے وہاں کی جمہوریت ہو، ان تمام چیزوں کو آپ سمجھیے کہ جو مودی کا طرز حکومت ہے وہ دفن کر رہا ہے. اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ تو چشم پوشی کرتی ہے اپنے مفادات کی وجہ سے، لیکن یہ جو کچھ اس وقت مودی کر رہے ہیں انڈیا کے ساتھ، اس سے تو انڈیا کا اپنا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. اور میرے خیال ہے کہ اب اس حوالے سے انڈیا کے اندر سے آواز آ رہی ہے. جو سین انڈیا ہے، جو تھنکنگ انڈیا ہے، چاہے وہ فنکار ہوں، چاہے وہ سول سوسائٹی کے لوگ ہوں، چاہے وہ انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہوں، یا وہ کامنٹیٹرز ہوں جو مودی کے ظلم کی پہنچ سے باہر ہیں، وہ بالکل واضح طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو روک لگنی چاہیے، ورنہ تباہ ہو جائے گا انڈیا کا کانسٹیٹیوشنلزم. اور یہ بات اب محدود نہیں رہی ہے مسلمانوں تک یا کشمیر تک. اب جب کرسمس ہوا تو آپ نے دیکھا کہ کرسچنس کے ساتھ بہت برا رویہ رکھا گیا، اور جو اوور آل ایک ہیٹ کی پالیٹکس ہے اور اس کی پیٹرنیج ہے ریاست کی. مطلب ایسے کچھ ایلیمنٹس ہر ریاست میں ہوتے ہیں، لیکن اگر ریاست ان کو پیٹرنائز کرنے لگے، ان رویوں کو بڑھاوا دینے لگے، ان کو انکریج کرنے لگے، تو پھر یہ لمحہ فکریہ ہے. اور میرا خیال ہے کہ انڈیا میں وہ لمحہ فکریہ آ گیا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ انڈیا میں وہ لمحہ فکریہ آ گیا ہے. ہم نے دیکھا کہ پہلے مسلمانوں کو تو ہمیشہ سے وہاں پہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اب وہاں پہ نہ صرف کرسچن جبکہ دوسری جو مائنورٹیز ہیں ان کو بھی مسلسل ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کو تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خاموش ہے اور دنیا بھی آبزرو کر رہی ہے، لیکن جب مسلمانوں کو ایسے مارا جاتا ہے اس میں او آئی سی کی معنی خیز جو خاموشی ہے، اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ انڈیا ایک ایمرجنگ اکانومی ہے، اور اس وقت جو سیکیورٹی میٹرکس ہے بالخصوص ساؤتھ ایشیا کا اور ایشیا کا، جہاں چائنا ایک طاقت کے طور پہ ایمرج ہو رہا ہے اور امریکہ اس کو کاؤنٹر کرنا چاہتا ہے، اور اس کے لیے اس کے روابط انڈیا کے ساتھ اور مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں، یا وہ انڈیا کو اس کے لیے استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہاں تو یہ بات ہے جو اس کی وجہ سے انڈیا کی اس طرح سے اس پہ روک نہیں لگائی جا رہی جس طرح سے روک لگانی چاہیے. لیکن سوال اس سے بڑا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا تھنکنگ انڈیا جو ایک اتنا بڑا ملک ہے وہ مودی کو اور ان کی جو آر ایس ایس ہے ان کو اجازت دے گا انڈیا کو تباہ کرنے کا؟ کیونکہ اس وقت لٹرلی میں نے جیسے پہلے گزارش کی کہ جو آئین ریاست ہے، ایک سیکولرزم اس کی پہچان ہے، وہ تباہ ہو رہی ہے. تو خطے کا امن تو خطرے میں ہے ہی،
ग्लोबल शेमिंग तो इंडिया की हो ही रही है, लेकिन अगर इन रवैयों को रोका नहीं गया तो इंडिया का अपना ऐसा नुकसान होगा जो फिर पूरा नहीं हो सकेगा। और जैसे कि नसीरुद्दीन शाह साहब ने कहा कि अगर आप एक इतनी बड़ी अक़लियत को के साथ इतना जुल्म करेंगे तो फिर जाहिर है कि वो रिटेलिएट करेगी और फिर खाना जंगी का खदशा होगा, और जो अब खाना जंगी जो है वो रियल हो जाएगी। आप अमलाक नहीं खरीद सकते, आप नौकरी नहीं कर सकते, आप मनपसंद खाना नहीं खा सकते, आप इबादत नहीं कर सकते, आपकी जो इबादत गाहें हैं उनको तबाह किया जा रहा है। जब ये सब कुछ होगा तो आप मुझे बताइए कि कब तक कम्युनिटीज़ नहीं खड़ी होंगी। और अब ऐसा लग रहा है कि सिख, ईसाई और मुसलमान जुड़ रहे हैं इस हिंदू एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ। अच्छा, ये तो आपने फरमा दिया। ज़रा ये अंदर से खाना जंगी की आवाज़ें तो उठ रही हैं, मुसलमान भी तंग आ चुके हैं, दीगर अक़लियतों का भी बुरा हाल है। ये जो सलूक है, इस पर क्या आलमी सतह पर आपको लगता है कि कोई रद्द-ए-अमल आ सकता है, या फिर वही ट्रेड की जो मसाइल हैं, जो वो मजबूरियाँ हैं, वो सबके पाँव में बेड़ियाँ बन जाएंगी और सब भारतीय मज़ालिम पर खामोश बने बैठे रहेंगे? देखिए, रियासती लेवल पर तो आपको खामोशी नज़र आती है, चश्मपोशी भी नज़र आती है, लेकिन जो सिविल सोसाइटी है या जो इंडियन डायस्पोरा है, वो जहाँ मोदी जाते हैं अब उनको शर्मिंदगी का सामना होता है। लोग निकलते हैं और जो कुछ हिंदुस्तान में हो रहा है उसके ख़िलाफ़ मुजाहरे भी करते हैं और बात भी करते हैं। इसी तरह जो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो ह्यूमन राइट्स की यूरोप में हो या यूनाइटेड नेशंस की इंडिपेंडेंट एंटिटीज़ हों, वो इसकी तरफ इशारा कर रही हैं। तो जैसे मैंने गुजारिश की कि मोदी सरकार की वजह से हिंदुस्तान को ग्लोबल शेमिंग का सामना है और ये बैगेज उनके साथ रहेगा अगर इंडिया ने कोर्स करेक्शन नहीं की। और इसीलिए अब आप देख रहे हैं कि जो इंडिया में सोच रखने वाले, सहम रखने वाले लोग हैं, वो इसके हवाले से बात कर रहे हैं। और मैं हमेशा एक बात कहती हूँ, जिस पे मैं बात ख़त्म भी करूँगी, कि इंडिया को बेड़ी इंडिया डालेगा। सही है, बहुत शुक्रिया जी। तजियाकार हुमा बकई साहब हमारे साथ मौजूद थी। लेकिन वही वाली बात ना कि जो हम देख रहे हैं कि ओआईसी ममालिक, हमारे जो स्ट्रॉन्ग मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, जिस तरीके से उनकी भी खामोशी मुसलसल इस तमाम तर मामले में बरकरार है, फिर वो अपने ट्रेड टाइज को मजीद स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम देखते हैं कि किस तरीके से वो, क्योंकि उनके फाइनेंशियल टाइज स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। याद नहीं है वो कैसे कैसे मेडल्स दिए गए थे उस जी वक्त जी, जो सऊदी अरेबिया की जानिब से सऊदी भी, उसके और बाद आप देखिए अबू अभी धाबी पिछले की जानिब, अभी वो वहाँ पे जो दुबई। एकदम चेंज एक आ रही है, वहाँ पे तब्दीली आ रही है, तो वहाँ पे मतलब वी वर एक्सपेक्टिंग हो सकता है पाकिस्तान से भी कुछ स्टार्स हैं, लेकिन वहाँ से स्टार्स भी इंडिया से जा रहे हैं। देन ऑफ कोर्स मतलब आप कैसे भूल सकते हैं अमेरिका में कमला हैरिस बैठी हुई है वहाँ पे। हाँ, मतलब बाइडेन इज नॉट वेल, बहुत सारी जगहों में हम देखते हैं कि कमला हैरिस जो है वो आज सामने आ जाती हैं उनका, तो वो उनके जो इंडिया के साथ स्ट्रॉन्ग टाइज, बिकॉज ऑफ कोर्स वो वैसे तो खुद को जमैकन कहती हैं, बट शी इज एन इंडियन। उनकी heritage तमाम है तर उनकी। आप उनकी कभी वीडियोस देखें यूट्यूब पे जाके तो आपको पता चलता है कि उनका क्या इन्फ्लुएंस है, उनकी क्या हिस्ट्री है, उनका क्या बैकग्राउंड है। और ये मुसलसल हम देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग एलाइज में। आप देख लेना अभी पिछले दिनों हमने कितना सफर किया क्रिकेट को लेके, हम क्यों भूल जाते हैं उस चीज को भी। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि जी चाहे वो इंटरनेशनल शेमिंग का उनको सामना करना पड़ता है, बट स्टिल जो दूसरे कंट्रीज हैं, स्पेसिफिकली मुस्लिम कंट्रीज सपोर्ट करते हैं, बिकॉज मामला है जनाब पाकिस्तान की दूसरे ममालिक के साथ जो बायलैटरल ट्रेड है और इंडिया की जो ट्रेड है, दैट इज वर्थ बिलियंस ऑफ डॉलर्स। और हम ये देखते थे कि चाइना और इंडिया के ताल्लुकात पर भी ये किसी हद तक असरअंदाज हो सकती है, बिकॉज बड़ा काम किया है जी इंडिया ने, और इंडिया ने बड़ा करीब लाने के लिए, और अब उनकी जो बायलैटरल ट्रेड है वो अरबों डॉलर्स तक जा चुकी है, जो कि एक अरसा पहले इतनी ज़्यादा नहीं थी, चंद अरब डॉलर थी, अब तो मामला ही अलग है। अब जनाब अगला एक इशू जिस पे हम बात करने जा रहे हैं वो है जनाब सिंध के कॉलेजेस में तलबा भी अब महकमा तालीम के रडार पर होंगे। पहले ये होता था कि ऑफिस वगैरह में, अब भी होता है, और ये रिवायत है कि कभी अंगूठे के निशान, कभी आपके तलबा से क्या मुराद के तलबा भी भाई ये इस वजह से ना कि नॉर्मली ये तरीक़ेकार होता था कि जब आप किसी जगह जॉब करने जाते हैं कहीं पर, तो वहाँ पर आपके बायोमेट्रिक्स लिए जाते हैं, वहाँ पर एक तरीक़ेकार होता है हाजिरी लगाने का, हैंड पंच करने का, कभी अंगूठे के निशान का, कभी कार्ड पंच करने का। अच्छा, और इसके अलावा जहाँ पर भी जॉब रिलेटेड चीज़ें होती हैं, अब ये कहा जा रहा है कि सिंध के कॉलेजेस में जो ना सिर्फ ये कि एक तो जो ऑफिस में जो लोग हैं उनकी जगह टीचर्स के अलावा
जो स्टूडेंट्स हैं उनके भी बायोमेट्रिक हुआ करेंगे। चलें, बड़ी सी बात है टीचर्स के अलावा, क्योंकि बहुत सारे तुमने यहाँ पे घोष स्कूल्स देखे हैं, घोष कॉलेजेस देखे हैं, तबेले देखे हैं, साथ में हमने फिर ये भी देखा है जी कि असातिज़ा नहीं आ रहे, बहुत सारे घोष मुलाजमीन, घोष टीचर्स तो हमने देखे हमारे सिस्टम में, स्पेसिफिकली सिंध के जब हम तालीमी सिस्टम के बारे में बात करते हैं, उसके बाद घोष स्कूल्स एग्जैक्टली वही तो बात कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे तबेले हमने देखे हैं क्या, उसके बाद जी जनाब स्टूडेंट्स की, अब उन्होंने कहा जी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बायोमेट्रिक जो उनकी अटेंडेंस जो है वो लगाई जाएगी, विच इज़ वेरी गुड और अच्छी बात होना भी चाहिए, क्योंकि हम जब तालीमी निज़ाम के वाले से बात करते हैं तो अंदरून सिंध में जो हालात हैं वो बड़े अजीब हैं, वो भाई बिल्कुल 10,000 समझ से स्कूल आपसे कुछ अर्सा पहले कहा गया था, गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने एक्सेप्ट किया था अपने ही महकमा तालीम की रिपोर्ट के बाद, जो रिपोर्ट जो सबमिट कराई गई थी सिंध हाई कोर्ट में, कि जनाब वो स्कूल जो हैं वो नॉन वायबल हैं, वहाँ पर तालीम नहीं हो सकती, क्योंकि या तो इमारत दस्तयाब नहीं है, या टीचर्स दस्तयाब नहीं है, या बच्चे दस्तयाब। बिल्कुल जी, और इसी वाले से मजीद बात करेंगे। एयरवाई न्यूज़ के नुमाइंदे खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अनवर एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा के सेट पे आपको आज वेलकम कह रहे हैं। वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। अनवर ये बताइएगा कि ये कैसे ख्याल आ गया सिंध हुकूमत को कि हमें ये काम करना है, क्योंकि अंदरून सिंध में जब हम जाएं, स्पेसिफिकली जब भी मैट्रिक इम्तिहानात होते हैं ना, तो हमें पता होता है कि वी आर गोइंग टू गेट अ लॉट ऑफ फुटेजेस फ्रॉम द एग्जामिनेशन हॉल, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चीटिंग होगी, और क्योंकि बच्चे आने रहते, पर्ची सिस्टम हमारे सामने होता है, तो अब ये एक अच्छा स्टेप है जो वो लेने जा रहे हैं, कैसे ख्याल है कि ये करना है? देखिए, बड़ा अच्छा इक़दाम था और ये फैसला किया जा रहा था स्टीयरिंग कमेटी की गुज़िश्ता कई इजलासों के अंदर। देखें, जब चैलेंजेस आते हैं, कौमों के अंदर ख़तरनाक सूरत हाल आती हैं, तो उससे एक अपॉर्चुनिटी निकलती है। इसका फैसला किया गया बुनियादी तौर पे कोविड-19 की जो हमने सूरत हाल देखी, उसके नतीजे के अंदर अब इस बात का फैसला किया गया कि अब क्योंकि फ़िज़िकल डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो चुका था, तालिब इल्मों को तालीमी इदारों के अंदर लेके आना है, उसके साथ साथ अब अगला मरहला जो है वो कोचिंग सेंटर की नफ़ी करनी है। तो अब कोविड के बाद असातिज़ा और तालिब इल्मों का एक मजबूत रिश्ता कायम करने के लिए इस बात का फैसला किया गया कि अब फिज़िकल कॉलेजेस अमली तौर पर 75% की उस टारगेट पर लाएंगे, जो कि लाजमी होता। पहले जो था कॉलेज प्रिंसिपल असूल इस्तेमाल करके तालिब इल्म जाए या ना जाए। अच्छा, इसका सेंट्रल सेक्रेटेरिएट बनाया गया है सेक्रेटेरिएट के अंदर कि असातिज़ा भी इनरोलमेंट होंगे और तालिब इल्म भी होंगे। आज़माइशी तौर पर कराची के 2 कॉलेज के अंदर इसका प्रैक्टिकल शुरू कर दिया गया है। इसके अंदर एक सेंट लॉरेंस कॉलेज और डीएस साइंस कॉलेज है। अच्छा, देखें, बुनियादी तौर पर जिन 2 कॉलेजों से शुरू किया गया वहाँ तो ऑलरेडी हाजिरी होती है, ठीक है। मज़ा आया अंदरून सिंध जाए ना? जी, अंदरून सिंध के 50 कॉलेज के अंदर और कराची के 50 कॉलेज के अंदर असातिज़ा की बायोमेट्रिक का सिलसिला शुरू हो गया है। 335 मजमूई कॉलेजेस हैं कि जिनको ये मरहलावार किया जाएगा। अच्छा, ये इसलिए किया जा रहा है कि असातिज़ा की एक बड़ी तादाद वो होती थी जो कि कॉलेज में हाजिरी लगाए अटेंडेंस की, उसके बाद वो अपने अपने उन कोचिंग सेंटर पर चले जाते थे कि जहाँ उनको इस सैलरी से प्लस 3 गुना ज़्यादा सैलरी ये देखें, वो जाते तो थे ना, अटेंडेंस लगती थी, वरना तो जाते भी नहीं थे। अटेंडेंस लगाते थे, 2 क्लासेस ली, लेकिन आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप सुबह 8:30 से 3:30 तक कॉलेज के अंदर मौजूद होंगे, लेकिन हर टीचर्स अपना अपना सब्जेक्ट क्लास ली, उसके बाद वो कॉलेज से गायब, फिर वापस आए, फिर अटेंडेंस लगाई? नहीं, जब ये बायोमेट्रिक नहीं था। अच्छा, अब तो ये है कि अब ये हो रहा है कि सर्विस चल रही थी, अब इन एंड आउट करना होगा। इन एंड आउट नहीं, एक क्लास आपने कर ली, आपने इन कर दिया, अगली क्लास के लिए जैसे ही आप जाएंगे फिर आप इन करेंगे, अगली क्लास से बाहर आओगे फिर आप आउट करेंगे। अच्छा, मेरी बात सुने, ऐसा नहीं हो सकता कि यू नेवर नो, सिंध में जो कुछ होता रहा, आपको पता है कि किस तरह कमीशन पे भी एक शख्स हाजिरी लगा के कई टीचर्स जो है वो अपने अपने काम करते रहे, उसको उसका हिस्सा पहुंचता रहे, तो ये क्लर्क्स ये काम भी करते रहे। थम तो आपको लगेगा। अच्छा, अब नहीं ना, अब भाई है तो मशीन ही ना। मैं जस्ट फॉर द सेक ऑफ एन आर्गुमेंट मैं ये कह रहा हूँ कि हो सकता है असातिज़ा और बच्चे सारे के सारे कहीं बाहर मशीन के साथ, तो जहाँ बैठे हो वहाँ पर हाजिरी लग रही हो, महकमा तालीम को क्या पता। नहीं, देखें, इस फिलहाल नामुमकिन है। अच्छा, देखें, एक मरला ये भी आया था कि आपको पता है कि एटीएम और आपके थंब, जाली थंब भी बनने शुरू हो गए थे। जी, बिल्कुल वाली सूरत हाल वो सरेआम ने बिल्कुल हो गया था। वो आपका ये जो पॉइंट है ये मुमकिन हो सकता है, लेकिन आने वाले कुछ दिनों के बाद। लेकिन सर दस्त तो ये कि अब स्टूडेंट भी इनरोल होंगे, इनरोल होने के साथ साथ अब मैं इससे भी सोच रही हूँ कि देखिए, जब हर क्लास से पहले आपको बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन देनी है, तो ये कितना बड़ा शर्म का मकाम नहीं हुआ? यहाँ पे ये नहीं पता चलता कि जी एतमाद का लेवल क्या है कि आपको हर क्लास में, हर सब्जेक्ट की क्लास में पाबंद किया जा रहा है कि बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन कराएं। इसका मतलब है कितनी बड़ी सतह पर करप्शन हो रही होगी यहाँ पे। जी, बिल्कुल हो रही है, लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल है कि असातिज़ा मेरे लिए काबिल एहतराम, आपके लिए भी काबिल एहतराम, लेकिन जब असातिज़ा कॉलेज के अंदर आएँ और तालिब इल्मों को ये इन्फोर्स करें कि आप उसको कोचिंग सेंटर के अंदर आ जाएं, तो आप गिरट के हवाले से भी आगे आ सकते हैं। इस कोचिंग सेंटर अब तो होता ये है कि अब कॉलेज की पोजीशन नहीं आती, आप शहर में जाते आते देखती होंगी ना कि फला कोचिंग सेंटर हमारे तालिब इल्मों ने A1 ग्रेड, A ग्रेड हासिल किया,
तो ये पूरा का पूरा एक पूरा ग्रुप बनता है, पूरी एक माफियाज बनती है, जिसके जो सिलसिला शुरू होता है महकमा तालीम से लेके कोचिंग सेंटर से लेके असातिज़ा। अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना नहीं चाहिए कि एक बड़ी तादाद के अंदर असातिज़ा भी उसके अंदर शामिल हो जाते हैं, जो कोचिंग सेंटर्स को रन कर रहे हैं, जो कोचिंग सेंटर चला रहे हैं शहर के अंदर। और अब शाम के अंदर आप देखें कि पूरा एक कॉलेज का तस्वुर पूरे कराची के अंदर बिलखुसूस ज़्यादा हो गया। शाम के अंदर हेक्टिक ट्रैफिक जाम मिलेगा आपको, बिल्कुल ऐसा ही है, वालिदैन के ऊपर एक माली बर्डन अलग। बिल्कुल। तो ये तमाम अच्छा, लोग वही बात है ना कि लोग अब रिलाई नहीं करते। मतलब हमारे दौर से ही इनफैक्ट ये सिलसिला शुरू हो गया था कि कोचिंग इज अ मस्ट, अदरवाइज जो कॉलेजेस में या स्कूल्स वगैरह में जो पढ़ाया जा रहा था उसके ऊपर किसी की तवज्जो ही नहीं होती। वो कहते थे कोचिंग जाएगा तो बच्चा पास होगा या ग्रेड्स अच्छे आएंगे। लेकिन अब देखें, अब एक होप हुई है इसके नतीजे के अंदर। अब ये थोड़ा सा एवोल्यूएट करें, कुछ दिनों को सूरत हाल को देखें कि असातिज़ा की हाजिरी यकीनी होती है, तालिब इल्मों की हाजिरी यकीनी हो रही है। तो अगले मरहले के अंदर जो डायरेक्टर जनरल कॉलेज है वो ये कहते हैं कि हम बतदरीज जिस तरह किसी सरकारी डॉक्टरों को प्राइवेट प्रैक्टिस की इजाज़त नहीं, इस तरह कोचिंग सेंटर चलाने की इजाज़त हम नहीं देंगे, क्योंकि उनका शॉर्ट भी बगैर मौजूद है, वो हम चला भी सकते हैं। तो उसके साथ साथ अब वो ये करना चाह रहे हैं कि कोविड की सूरत हाल के बाद जो हमें दरपेश सूरत हाल हुई है, क्योंकि अब A1 A ग्रेड हासिल करने वाले जो तालिब इल्म थे वो तमाम के तमाम एप्टीट्यूड टेस्ट, वो प्रोफेशनल कॉलेजेस के एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर फेल हुए हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल, दैट शोज ना जो जिस तरीके से नंबर दिए गए हैं वो उनमें कहाँ क्या कुछ किया गया। ये आपने बिल्कुल सही बात की। मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जिनके नंबर जो है ना वो 800 आ गए, 811 आ गए, लेकिन एप्टीट्यूड टेस्ट में मतलब 850 840, लेकिन एप्टीट्यूड टेस्ट में दे कुड नॉट अभी आप सर्वाइव। देखें, अभी रिजल्ट आए इंटर मैट्रिक का बिलखुसूस 41,000 A1 ग्रेड, 45,000 A ग्रेड, और मजमूई तौर पर तकरीबन इतना बर्डन था कॉलेजेस के ऊपर, और इस साल E और D ग्रेड उनको भी दाखिला देना था। तो ये तकरीबन कराची के कॉलेजों ने तकरीबन इस साल 2.5 से 3 लाख दाखिले दिए हैं। अच्छा, और देखें कितने अभी बहुत अच्छे तो ये नंबर वाले E और D बच्चे वाले फिर कौन थे इस बाहर situation बैठे हुए हैं। में? E और D वाले वो थे कि जिन्हें स्टैंडिंग कमेटी के फैसले के मुताबिक कोविड की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए लाजमी पास करना था। अच्छा, और ये फैसला था कि E और D ग्रेड वाले को भी दाखिला दिया जाएगा। ओके ओके, चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच जी। अमर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जल्दी से हम एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और क्रिकेट के जितने भी शायकीन हमें देख रहे हैं, आप तमाम तो लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि PSL के होने वाले मैचेस में अब NCOC ने इजाजत दे दी है कि 100% हाजिरी होगी शायकीन क्रिकेट की। और साथ में बट यू हैव टू बी वेरी मच केयरफुल अबाउट फिजिकल डिस्टेंसिंग। सोशल डिस्टेंसिंग की हम बात नहीं करेंगे, फिजिकल डिस्टेंसिंग का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मास्क लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ में 12 साल से ज़ायद उम्र के अफराद जो कि स्टेडियम में आएंगे उनका वैक्सीनेटेड होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात क्या है कि ऐसा लगता है कि बंदा 50 कब गया है। टीनेजर्स हम उनको कह सकते हैं। तो जनाब वैक्सीनेशन और वैक्सीनेटेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये तो बहुत अच्छा पॉइंट हो जाएगा अगर आप लोग मजीद बूस्टर्स भी लगवा लें। और इसके लिए अल्लाह दा वास्ता है तानू, खुदा के लिए अभी से आप एहतियात कर लें। हम देख रहे हैं कि जी ओमिक्रॉन जो है वो किस तरीके से फैल रहा है। जे तुसी एहतियात ना कीती तो हो सकता है कि जो 100% जो हमें कह रहे हैं ना कि जी हमारी हाजिरी वहाँ पे होगी, उसको 50% ना कर दें या फिर डिले ना हो जाए। एक और चीज़ ये भी है कि जो मैचेस कराची में होंगे तो कराची के शायकीन से ये दरख्वास्त है, इल्तमास है, इल्तिजा है कि आप लोग अपनी हाजिरी यकीनी बनाएं, क्योंकि ज़ाहिर है क्रिकेट प्रमोट होगी। अभी ये जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ मैचेस थे तो उसमें खासी मायूस कुन सूरत हाल देखने में आएगी। मैच में लोग गए थे, नहीं, आपकी फैमिली गई थी, इसका मतलब ये नहीं है कि सारे लोग गए थे। बट पीपल वर एक्साइटेड। एक साइड पे 4-5 लोग बैठे हुए थे, वो अलग थे, उसके अलावा कम थे। आखिरी मैच में लोग मौजूद थे असल में, क्योंकि हमने ही वो कह दिया था ना कि जी जो खिलाड़ी आ रहे हैं वो इतने बड़े खिलाड़ी नहीं आ रहे, तो लोगों ने कहा है अच्छा बड़े खिलाड़ी नहीं आ रहे, उन्होंने काफी अच्छा मुकाबला किया बहरहाल। अच्छा जी, इसके साथ साथ जनाब PSL की बात होगी, पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा एजाज ये है और इंशाल्लाह मिलेगा भी वो एजाज कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने पाकिस्तानी विकेट कीपर बैट्समैन मोहम्मद रिजवान कुछ साल के बेहतरीन T20 प्लेयर्स की जो नामजदगियां हैं उनमें शामिल करी। अच्छा लो, मैं समझ रहा था अवार्ड दे दिया, अब नामजदगियों में शामिल किए। अभी वो अवार्ड किसको मिलना है ये पता नहीं है। कितने लोग हैं जी? जोस बटलर भी शामिल हैं, श्रीलंका के एक प्लेयर हैं विनंदु हसारंगा, इसको तो देना ही नहीं चाहिए। नहीं भाई, अच्छा खेले तो दे, लेकिन नाम देखे ना, हो सकता है उनकी साइड पे अच्छा समझा जाता है इसको। माय अपॉलॉजीज फॉर दैट। ऑस्ट्रेलिया के मिचेल मार्श हैं, वो कह रहे हैं सत्ती का क्या नाम है? सत्ती का, वो सत्ती कोटलन को क्या पता, हमारे नामों की ऐसी बुराई कर रहा है। अच्छा चलिए, नामजदगियां तो होगी, लेकिन मिलेगा या नहीं मिलेगा ये हमें, मुझे और सत्ती को तो नहीं पता। ये बता सकते हैं जी हमारे स्पोर्ट्स एंकर जट साहब हमारे साथ, शेख जट साहब मौजूद हैं। जट साहब वेलकम टू बाखबर सवेरा, गुड मॉर्निंग। अच्छी खबर सुना दें, मिल सकता है टाइटल हमें? देखिए मिलना चाहिए, क्योंकि गालिबन 27 या उनके मैचेस की अगर हम बात करें तो उसमें 29 मैचेस में 1300 जो है ना रन है उनके, 1300 प्लस
اور ایک سال میں یہ ویسے بھی ایک سال میں 1000 رنز کسی پہلے کرکٹر نے T20 بھائی میں آپ بنایا یہ ہے. دیکھیں کہ دوسرے نمبر پر بابر اعظم ہے اسی لسٹ میں جن کے 900 کچھ رن ہیں. بالکل وہ اس میں نہیں آئے, ٹاپ 4 میں نہیں آئے جو نہیں 4 آئے. نامینیز ہیں. اس کے بعد بابر اعظم کے بعد ان کا کمپٹیٹر جو ہے وہ مچل مارش لگ رہا ہے. اس کے 27 میچوں میں 600 پلس رنز ہے, 650 سے کم رنز ہے. لیکن کیونکہ وہ ورلڈ چیمپئن ٹیم کا حصہ ہیں تو میں بھی وہاں فیور کر دیں. لیکن جو میرٹ ہے, میرٹ پہ تو رضوان کو ملنا چاہیے. لیکن ہمیں ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کی اناؤنسمنٹ جو ہے نا 24 جون کو ہو جائے گی. اور یہ سری لنکا والا بھائی جو ہے ہمارا مشکل میں ہے, وہ بیٹرز کو ملے گی کیونکہ T20 میں ہمیشہ جو ہے نا چلے آپ کہہ رہے ہیں تو شاید ایسا ہی ہو. لیکن نام کیا اس کا بہت ہی مشکل کھیل ہے, ہترنگا. لیکن جو ہے وہ معاملہ یہ بات سمجھنے کا آپ کو ضرورت ہے کہ یہ نامینیز جو ہیں اب ان کو جب انہوں نے ایوارڈ دینا ہے تو اس کے لیے ایک جیوری ہے. ایک تو وہ جیوری ہے جو براڈ کاسٹرز اور کچھ جرنلسٹوں پر ہے کہ وہ اپنی ووٹنگ کریں گے. ایک میں ہمارے شاہد بھائی بھی حصہ تھے. جی لاسٹ ایئر تو وہ جو ہے وہ ورلڈ کپ کی جیوری میں تھے. جی تو اس سے جو ہے نا یہ ووٹنگ کریں گے, لیکن ان کی ووٹنگ فائنل اتھارٹی نہیں ہے. ساتھ ہی وہ پبلک سے بھی ووٹنگ جو ہے نا وہ کر رہیں گے. پھر دونوں کے پوائنٹس کو جو ہے نا وہ کمبائن کیا جائے گا. پھر اس کے بعد پروبیبلٹی ہوگی, اس کی کیا پرسنٹیج ہوگی؟ دیکھیں جتنے نمبر آف پرسنز جو کریں گے اس کا ریشو دیکھ کے پھر اس ووٹ کو اس میں کنورٹ کیا جائے گا. لیکن ایک اور چیز بھی ہے جٹ کہ اگر فرض کرو جیسے انڈیا کی آبادی 1.25 ارب سے زیادہ ہے, ٹھیک ہے, 1 ارب سے زیادہ ہے, تو اگر کوئی انڈین پلیئر نامینیٹ ہوتا ہے تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ پبلک پول کی بنیاد پہ اگر وہ میرٹ پہ نہیں ہے تب بھی اسے جتوا دیا جائے. دیکھیں یہ جو پبلک کا ہوتا ہے نا, ایسا نہیں ہوتا کہ 1000 آگے تو وہ 1001 کاؤنٹ کیے جائیں گے. صحیح ہے نا, ان کا ایک سسٹم ہے, ریشو ہے اس کو حساب سے, لیکن وہ ویٹیج ضرور ہوتا ہے. تو جو T20 کی لسٹ ہے اس میں جو ہے ہم لکی اس لیے ہیں کہ وہاں پہ کوئی انڈین نہیں ہے. تو آسٹریلین جتنے بھی ہیں وہ پاکستان کی آبادی سے ذرا کم ہیں. جیسے شعیب بھائی ہم بریک میں بھی آپ کی بات کر رہے تھے کہ دیکھیں رینکنگ کا انحصار اس پہ بھی ہے کہ آپ جن سے لڑے ہیں وہ کتنی اچھی تگڑی ٹیم تھی. مطلب یہ تو نہیں نا کہ اگر پاکستان نے بہت اچھے رنز بنائے اور نمیبیا کے خلاف بنائے یا افغانستان کے خلاف بنائے یا ویسٹ انڈیز کے خلاف بنائے یا تم نیوزی لینڈ, انگلینڈ یا آسٹریلیا کے خلاف بنائے تو اس میں بھی فرق آئے گا. بالکل مدیہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ فیصلہ جب جیوری بیٹھے گی نا تو وہ یہ بحث کریں گے. لیکن آن کارڈ دیکھا جائے, آن پیپر دیکھا جائے تو 1300 پلس رنز بنانا جو ہے وہ ایک اعزاز ہے T20 کرکٹ میں جو ہے. پھر آپ رضوان کے رنز دیکھیں تو انڈیا کے خلاف بھی ہیں, رضوان نے جو ہے وہ باقی ٹیموں کے خلاف بھی رنز بنائے ہوئے ہیں. آپ سیمی فائنل دیکھیں گی تو اس میں بھی ان کے رنز بنائے ہیں. لیکن ایج جو ہے نا صرف یہ ہے کہ وہ ورلڈ چیمپئن ہے T20 فارمیٹ کے, کیونکہ یہ وہ ہیں نامینیز ہیں. اور T20 فارمیٹ میں آسٹریلیا جو ہے وہ ورلڈ چیمپئن ہے. لیکن اس کے باوجود ان کے آدھے رن بھی نہیں ہیں, ان کے 1300 پلس ہیں, ان کے 600 پلس رنز ہیں. اوکے, تو ہم اپنا کوئی بالر کیوں نہیں دیکھ رہے کسی اچھی رینک پہ آتے ہوئے؟ بالر کی بھی ایک بحث چل رہی ہے کہ ICC ٹیسٹ کرکٹر آف دی ایئر ہیں, 4 جو ہیں وہاں بھی نامینیز ہیں. وہاں پہ انڈیا کے ایشون ہیں, نیوزی لینڈ کے قائز ہیں. لیکن پاکستان کے جو شاہین شاہ افریدی ہیں 9 میچز میں 47 انہوں نے آؤٹ کیے ہیں, اس کے باوجود وہ نہیں ہے. 5 میچز میں 27 آؤٹ کرنے والے قائلز جو ہے وہ اس کے نیوزی لینڈ کے, وہ وہاں پہ ہیں. تو ایک بحث یہ ضرور ہو رہی ہے کہ پاکستان کے کھلاڑی کو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا. اتنی بڑی تعداد میں وکٹس اس نے لی ہیں, پروو کیا ہے, تو ہونا چاہیے. آپ کو تھوڑی ہسٹری بتاتا چلوں کہ اب تک جو ICC کے ایوارڈز ہوئے ہیں, ہمارے علیم ڈار تو 4 سے 5 مرتبہ بیسٹ پلیئر جو ہے وہ پلیئر آف دی امپائر آف دی ایئر جو ہے وہ رہے ہیں. محمد یوسف ایک پلیئر تھے جو ٹیسٹ کرکٹر آف دی ایئر تھے جب انہوں نے ایک کیلنڈر ایئر میں 1700 سے زائد رنز بنائے تھے. ٹھیک ہے, اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ جوئے روٹ جو ہیں انہوں نے صرف 1700 پلس رنز بنائے ہوئے ہیں. تو اس میں ایشون کو نہ ملے تو جو ہے نا پاکستانی نہیں بھی ہے تو لیکن جو ہے نا وہ جوئے روٹ کو مل سکتا ہے کیونکہ 1700 رنز ہے. اس کے علاوہ ایک حسن علی ایسے ہیں جنہوں نے ایمرجنگ کیٹیگری میں جو ہے وہ ایوارڈ جیتا ہوا ہے. تو یہ 2 پاکستانی کرکٹر ہیں. اب اللہ نے چاہا تو رضوان کو ملے گا تو تیسرے ہوں گے. دعائیں اور تصویریں آپ ماشاءاللہ پڑھتی رہتی ہیں. تو پاکستان کی انشاءاللہ آئے گا, ہمارا بوائے آئے گا انشاءاللہ. ہاں چلیے, تھینک یو سو مچ. شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹی سی بریک لینے ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی پنجاب حکومت اسپیسیفکلی جو ان کا صحت کا محکمہ اس نے بڑا زبردست انیشیٹو لیا, اور وہ یہ ہے کہ جی جینیٹک ڈس آرڈر ٹاسک فورس کی تشکیل کا ڈاکٹر یاسمین راشد نے آرڈر بھی دے دیا ہے, حکم بھی دے دیا ہے. اور یہ جو فورس جو بنائی جائے گی یہ بیسکلی جو کہتے ہیں نا کہ شادی سے پہلے بھی ٹیسٹنگ کرنا از ویری امپورٹنٹ.
جس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے کہ ہم تھیلیسیمیا کا جو بڑھاؤ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن تھیلیسیمیا کے کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں. پوری دنیا میں آپ کو کہیں اتنے زیادہ کیسز نہیں ملیں گے جی. جتنے آپ کو پاکستان میں دیکھنے کو وہ ملتے ہیں. cousin marriages اور کزن اس طرح کی چیزیں میرجز, ہوتی تو ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں جینیٹک ڈس آرڈر کی وجہ سے جو ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کے اندر جو موروثی بیماریاں آ جاتی ہیں, تو اس کی روک تھام کے لیے یہ بہت بہترین اسٹیپ اچھا, اس کا ہوگا. مطلب ہے کہ یہ جس ڈس آرڈر جینیٹک ڈس آرڈر کی آپ بات کر رہی ہیں تو یہ ٹریٹیبل ہے, تو دس از گڈ. بالکل جی. اسی والے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا اپنے باخبر سویرا کو وقت دیا. ڈاکٹر صاحبہ یہ کہے گا کہ موروثی بیماریوں کی روک تھام کے لیے یہ جو ٹاسک فورس جس کا حکم دے دیا گیا آپ کی جانب سے, یہ کب تک جو ہے یہ تشکیل دے دی جائے گی, کام کب سے کرنا شروع کرے گی؟ دیکھیے, جہاں تک موروثی بیماریوں کا تعلق ہے, آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر کیونکہ انٹر کزن میرجز بہت ہوتی ہیں, کانسنگوینٹی بہت ہوتی ہے, اس لیے انسیڈنس جو ہے وہ جینیٹک ڈس آرڈرز کا یا موروثی مرضوں کا کمپیریٹلی تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ انٹر فیملی میرجز کا ڈیفینیٹ افیکٹ ہے ہیریڈیٹری ڈس آرڈرز کے اوپر. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے تھیلیسیمیا جس کا کوئی تقریباً پریولنس ریٹ جو ہے تقریباً 6 اور 7% کے درمیان ہے, اس کے اوپر بہت عرصے سے ہم کام کر رہے تھے. جینیٹک لیب بنا ہے فاطمہ جناح میڈیکل کالج یونیورسٹی کے ساتھ, اور جو اس وقت دنیا کا سب سے بڑا تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام چل رہا ہے وہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج یونیورسٹی کے اس کے نیچے چل رہا ہے, اور پورے 36 کے 36 اضلاع کے اندر ان کی ٹیمیں موجود ہیں جو ٹارگٹ اسکریننگ کرتی ہیں, کاؤنسلنگ کرتی ہیں, اور پھر پیدائش سے پہلے تشخیص کی سہولت بھی دیتی ہیں. جب ہم نے اس کی کامیابی دیکھی تو یہ بہت ضروری سمجھا گیا کہ صرف تھیلیسیمیا نہیں, اور جو سارے جینیٹک ڈس آرڈرز ہیں یعنی موروثی مرضیں, ان کے لیے بھی ہمیں کوئی راستہ نکالنا چاہیے, اور اس کے لیے بھی کوئی انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ڈیولپ کرنی چاہیے. اچھا, اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام ہے اس کو اب انسٹیٹیوٹ آف تھیلیسیمیا اینڈ ادر جینیٹک ڈس آرڈرز اس کو کنورٹ کر دیا گیا ہے. حکومت نے اس پہ رضامندی کر دی ہے, اوکے, اور یہ دیکھنے کے لیے کہ ہم اپنے کس طریقے سے اپنے ریسورسز جو ہیں ان کو پوری طرح استعمال کریں. ہم نے ایک ٹاسک فورس بنائی ہے اچھا جو جی. سب سے کامن موروثی مرضیں ہوں گی ان کی پہلے ہم نشاندہی کریں گے, اور پھر ان کو گروپس میں ڈیوائڈ کر دیں گے. اچھا, ہمارے یہاں ڈاکٹر صاحبہ لمبی بات کرنے کی ویسے میں ضرورت نہیں ہے, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بڑی ایک مشکل سچویشن ہے. صحت کے اوپر بجٹ ہمارا اتنا ہے نہیں, جو نارمل ہاسپٹلز ہیں وہاں پر لوگ پہنچ نہیں پاتے, ان کی ریچ نہیں ہے, تو یہ اس میں ٹریس کرنا, اس کے بعد ان کو ایکسیس کرنا, ان کے اوپر نظر رکھنا, پھر پتہ چلانا کہ جی یہاں پر ڈس آرڈرز ہیں, ان کے خلاف ہم نے کچھ کرنا ہے, کیسے کرے گی اتنا مشکل کام یہ ٹاسک فورس؟ دیکھیے, مقصد یہ ہے کہ ہم نے ایک کامیاب پروگرام کی وجہ سے سوچا کہ اگر تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام جو ہم نے شروع کیا, جب مریضوں کو فری سہولت ملنی شروع ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد مریضوں کی جو ہے وہ ٹیسٹ کروانے کو تیار ہو گئی, اور اسی کی وجہ سے جیسے آپ کو بتایا ہے تقریباً 1700 آئیڈینٹیفائی ہوئے تھیلیسیمیا میجر کے جو افیکٹڈ بچے تھے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ کوئی تقریباً 6000 سے زائد ٹیسٹ کیے گئے اس سینٹر کے اندر, اور یہ ممکن اس لیے تھے کہ حکومت اس کو سپورٹ کر رہی تھی. بالکل. اب دو چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ آپ سوچتے ہیں کہ جی ہمیں پریونشن پہ زیادہ کام کرنا چاہیے, کیونکہ پریونشن پہ 1/2 خرچہ آتا ہے بنسبت یہ کہ آپ جب جی, کوئی بچہ پیدا ہو جائے موروثی مرض کے ساتھ, اس کی تیمارداری, اس کے علاج کے اوپر جتنے پیسے خرچ ہوتے چلیں ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, یہ بہت اچھی بات ہے کہ پنجاب حکومت نے میڈا اٹھایا, اور اس کے بعد جو ٹیسٹنگ ہوئی, جو اس کے ایکسپینسز تھے وہ پنجاب حکومت نے اٹھایا, ورنہ لوگ خود سے یہ نہیں کرتے. ان کو ہوتا ہے کہ بھی آلریڈی ہمارے پاس تو اتنا بجٹ ہی نہیں ہے کہ ہم نارمل دوائیاں خرید سکیں, تو پھر باہر کی چیزیں. اچھا, پنجاب حکومت ایک اور کام یہ بھی کری ہے کہ جو جینیٹک ڈس آرڈر ہے اس کے والے سے کاؤنسلنگ بھی ہے, تو ابھی تک ڈاکٹر صاحب آپ نے کیا دیکھا, اس کے کیا آؤٹ کمز آپ کے سامنے آئے ہیں؟
बहुत बेहतर नताइज हो गए हैं जी। देखिए ना, हमने कोई तकरीबन 3 लाख लोगों की स्क्रीनिंग की, जो वो फैमिलीज की टारगेट स्क्रीनिंग जिनके खानदान में थैलेसीमिया मेजर का बच्चा हो चुका था। उन सारी फैमिलीज की जब हमने काउंसलिंग की, उनको ये बात समझाई गई कि वे अगर 2 कैरियर्स आपस में शादी करेंगे तो 25% चांस है कि उनके घर थैलेसीमिया मेजर का बच्चा पैदा होगा। तो अव्वल तो आप शादी ना करिए, करना भी चाहें तो उससे करिए जिसका जो कैरियर ना हो, और अगर मजबूरी है और कोई आपने बात पहले तय की हुई है, आप जरूर कीजिए, लेकिन फिर पैदाइश से पहले तशखीस की सहूलत हुकूमत फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही है। आप वो मेहरबानी करके वो टेस्ट करवाइए ताकि आपके पास एक चॉइस हो कि आपको पता चल जाए कि आपका बच्चा अफेक्टेड है या नहीं, और आप आइंदा उसके लिए एक डिसीजन ले सकते हैं। उसकी कामयाबी की वजह से हमने देखा कि इट कैन बी डन, वो वाली बात नहीं हो सकता है। और इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए अब आपको पता है कि इंशाल्लाह हम लॉ भी आने लगे हैं। इंशाल्लाह, ठीक है। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ तो मौजूद थी। जेनेटिक डिसऑर्डर के हवाले से जो स्पेसिफिकली जो काउंसलिंग भी पंजाब में हो रही है, और फिर इसके हवाले से जो टास्क फोर्स जो तश्कील दी गई है उस हवाले से बात हुई थी। मेरे ख्याल से ये पूरे पाकिस्तान में होना चाहिए। कितनी बार तो हम इस हवाले से बात कर चुके हैं, हम जब भी, लेकिन इट इज़ वेरी चैलेंजिंग मधिया, जहाँ पर जिन हॉस्पिटल्स में, जिन ममालिक में हेल्थ केयर का प्रॉपर निज़ाम होता है वहाँ पर ट्रेस किया जा सकता है। यहाँ पर वल्लाह आलम क्या होगा, लेकिन हमारी होप्स हाई हैं इनके लिए। यहाँ पे छोटी सी ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जाने वाले साल में खैबर पख्तूनख्वा में जराइम में कमी, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के बड़े ऑपरेशंस, हाई प्रोफाइल दर्जनों दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। मोरूसी बीमारियों की रोकथाम का मिशन, पंजाब की वजीर सेहत का बड़ा फैसला, जेनेटिक डिसऑर्डर टास्क फोर्स की तश्कील। उम्र सिर्फ 13 बरस का, नामे बड़े बड़े, मानसरा के हाफिज अब्दुल्ला खान ने खुद को ज़हीन साबित कर दिखाया। आंखों पर पट्टी बांधकर शतरंज खेल सकते हैं। गेम डेवलपमेंट के 150 ममालिक के मुकाबले में गोल्ड मेडल हासिल कर चुके हैं। क्या बात है, स्टाइल चेक किया आपने छोटे लोहार का? बिल्कुल जी। और सोशल मीडिया पे क्या पसीराई की जा रही है, इस पे बात करेंगे आगे चल के जी। लेकिन अभी हम जिस तरह से तस्करा करें कि आज को मिला के 2 दिन कहेंगे, 1 दिन कहेंगे, 2 दिन ही कहेंगे, एक दिन रह गया, आज को 2 दिन हो जाएगा, 2 दिन कल 2 बाकी दिन हो है गए, हाँ। बहरहाल। और अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बाकी मुल्क की निस्बत खैबर पख्तूनख्वा में खासी बेहतर रही। आप ज़रा सोचिए कि ये बड़ा चैलेंजिंग है खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान को बरकरार रखना, लेकिन उसके बावजूद CTD ने बड़े ऑपरेशंस किए, बड़ी कामयाबियां समेटी, बड़े दहशतगर्द जो हैं वो पकड़े जो कि हाई प्रोफाइल थे। तो किसकी रिपोर्ट है इस पे? बिल्कुल जी, अदनान तारिक की इस वाले से पहले रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पे मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। साल 2021 में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल गुज़िश्ता सालों की निस्बत बेहतर रही। ताहम दहशतगर्द पुलिस फोर्स को निशाना बनाकर अपने होने का एहसास दिलाते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह सूबे में कोई दहशतगर्दी का वाक़या नहीं हुआ, मगर उसका ज़्यादा टारगेट दहशतगर्दी ख़त्म करने वाले लोग बने हैं। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के अदादो शुमार के मुताबिक साल 2021 में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने कई बड़े ऑपरेशन कामयाबी से मुकम्मल किए, जिनमें 599 हाई प्रोफाइल दहशतगर्दों को गिरफ्तार और 110 को मुकाबलों में मारा गया। रवां साल पुलिस पर हमलों में 48 एहलकार शहीद और 46 जख्मी हुए। मंशियात में 23 किलोग्राम चर्स, 1100 किलो हेरोइन, 899 किलो से जायद आइस बरामद की गई। इसी तरह सूबे भर में सर्च ऑपरेशन के दौरान 1 लाख से जायद मुश्तबा अफराद को भी हिरासत में लिया गया। इसी साल CTD की मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान तकरीबन कोई 2400 किलोग्राम धमाका खेज मवाद, 206 हैंड ग्रेनेड, 5 खुदकुश जैकेट्स, 7 RPG-7। सूबाई दारुल हुकूमत में मखसूस जराइम में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में इजाफा हुआ है। कत्ल के 62, चोरी के 39 और अगवा के 12 इजाफी केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि 2632 पुलिस एहलकारों को सजाएं दी गई, जिसमें 76 एहलकारों को नौकरी से बर्खास्त भी किया गया। CM साहब के हिदायत के मुताबिक जो है हमने ये अबाबिल स्क्वाड भी बनाया है, जो कि
पेशावर में जो जिस तरह मैंने आपको शुरू में कहा कि स्ट्रीट क्राइम का एक इशू था जो कि बार बार पॉप अप करता रहा है कि इसके खिलाफ कोई काम किया जाए। साल 2021 में मुख्तलिफ मुकदमात में मतलूब 19,000 से जायद मफरूर गिरफ्तार, जबकि 167 पुलिस मुकाबलों में मारे गए। इसी तरह नेशनल एक्शन प्लान के तहत सूबे भर के मुख्तलिफ हिस्सों में 19,000 से जायद सर्च एंड स्ट्राइक्स ऑपरेशन भी मुकम्मल किए गए। कैमरामैन वाहिदुल्लाह के साथ अदनान तारिक, ARY न्यूज़, पेशावर। तो चले जी, दैट इज कमेंडेबल कि क्या परफॉर्मेंस रही है। बड़ी अच्छी बात है जी, लेकिन हम फैक्ट्स एंड फिगर्स के वाले से बात भी करेंगे। वो ऐसे कौन से नंबर्स आए जिनकी बुनियाद पे आज खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जो है, बड़ी अच्छी बात है, इसको सेलिब्रेट भी करना चाहिए। जराइम कम हो रहे हैं, उन्होंने कंट्रोल पाया है, एक अच्छी बात है, बात करनी चाहिए। IG पुलिस खैबर पख्तूनख्वा मौज़म जहां अंसारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अंसारी साहब, वेरी गुड मॉर्निंग और बहुत शुक्रिया आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। मौज़म साहब, सबसे पहले तो ठीक है, मुबारकबाद के मुस्तहिक तो आप हैं ही, लेकिन ये भी बताइएगा कि कैसे नंबर सामने आए हैं जिसकी बिना पर आप लोगों ने भी इवैल्यूएट किया कि हाँ भी हमारे यहाँ जो जराइम की तादाद है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ गई है। थैंक यू वेरी मच मदिहा, और ARY का भी शुक्रिया। आज 30 दिसंबर है और आज से कोई 1-2 दिन से हम मीडिया को, जो प्रिंटेड मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, हम साल 2021 की अपनी जो कारकर्दगी है वो भी हम उनके साथ शेयर कर रहे हैं, और इसके साथ हम आवाम को भी बताना चाह रहे हैं कि जो तवक्कुआत उनको हमसे वाबस्ता थी, हम किस हद तक उसको पूरा कर सके हैं इस साल, और हमारे आगे अगले साल के लिए क्या प्लान्स हैं, क्या प्रोग्राम्स हैं, और हम किस तरीके से बेहतर पब्लिक सर्विस डिलीवरी की तरफ जा सकते हैं। मैंने आपने भी नेचुरली आपके चैनल पे बहुत शेयर भी हुआ है कि हम इसको डिफरेंट अगर सेगमेंट्स के अंदर डिवाइड करते हैं तो हमारी पब्लिक सर्विस डिलीवरी जो है, एक तरफ तो उसके अंदर बड़ी इम्प्रूवमेंट हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। हमने थाना कल्चर जो कि बड़ा एक मायूब सा लफ्ज़ समझा जाता है, उसके अंदर चेंज लाने की कोशिश की है। हमने आवाम को थाने के अंदर आने पे एक खुशामदीद का तासुर हमने कोशिश की है कि पैदा करें, और उनके जो मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको हम सॉर्ट आउट करें। उसके साथ ही फिर हमने शहर के अंदर पेट्रोलिंग के लिए मुख्तलिफ स्क्वाड्स भी तश्कील दिए, और उसकी वजह से भी जो एक डेटरेंस है वो क्रिएट हुआ। और आम तौर पे जो लोग समझते हैं कि जी बाहर निकलेंगे तो पता नहीं हम खैर के साथ वापस आएंगे, जान सलामत लेके वापस आएंगे, या हमारा मोबाइल ना छिन चुका हो, या हमारे से पैसे ना लूट चुके बिल्कुल हो, ऐसा ही है। तो वो उनको वो जो एहसास तहफ़्फ़ुज़ देने की हमने कोशिश की है, वो भी एक बहुत बड़ी काविश है, और उसके बारे में मैं आपको इजाज़त देंगी तो बता दूंगा मैं आपको क्या तफसीलात है उसकी। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि आपने महंगाई की बात की या आपने बेरोज़गारी की बात की, तो ये कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स ज़रूर होते हैं, लेकिन इफेक्टिव पुलिसिंग के ज़रिए इन पे काबू भी पाया जा सकता है। तो अंसारी और साहब, इसकी एक वजह चीज़ से बड़ी लोगों इम्पोर्टेंट को जो बाहर निकलते हैं अपने रोज़गार के हवाले से, किसी बच्चे ने स्कूल जाना है, कहीं हस्पताल किसी ने जाना है, किसी ने शॉपिंग के लिए जाना है, किसी ने अपने दफ्तर जाना है, तो उनको ये तसल्ली होनी चाहिए कि मैं जाऊंगा, खैर के साथ मैं वापस भी आ जाऊंगा। अच्छा, और ना मेरे ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, उसूलन यही होना चाहिए, लेकिन एक और चीज़ है IG साहब, लूटमार होगी। तो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने इस साल 2021 में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत उसमें कामयाबी हासिल की है। एक जनरल सेंस ऑफ सिक्योरिटी का तासुर उभरा है, और मदिया आप समझ सकती हैं कराची में, IG साहब आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है? कराची में आप जाए तो जमजमा पे आप निकलती हैं या अच्छा जी, हम ट्राई करेंगे कनेक्ट करने की, वो आवाज़ गालिबन IG साहब तक नहीं पहुंच रही। लेकिन बहरहाल एक और चीज़ है मदिया कि ये बेसिकली आइडियली यही होना चाहिए कि इंसान जो है उसकी सेफ्टी, कोई नागाहानी कोई आफत ना आ जाए। सेंस ऑफ सिक्योरिटी इज एवरीथिंग, क्योंकि देखें इट्स नॉट जस्ट अबाउट the human beings that live in a country, it's about investment as well। जो गैर मुल्की सरमायाकार हैं वो भी उसी सूरत में आते हैं, और आपके इल्म में है कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने, वहाँ के इदारों ने, वहाँ पर FC ने, लेविस ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। वहाँ पर ये बड़े कुर्बानियों के बाद जो सबसे ज़्यादा पुलिस में आप देखें तो वहीं पे कुर्बानियाँ मिलती हैं, और शहादतें सियासी लेवल पे ANP कितनी उनकी लीडरशिप मुतासिर रही इससे।
تو بڑی بات ہے کہ اگر وہاں پر کرائم کے اعداد و شمار کم ہوئے، لیکن ایک اور چیز بھی ہے کہ ایک ہوتا ہے نا کہ ایک تو پولیس کے اپنے اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ جو دوسرے انڈیپینڈنٹ سورسز ہوتی ہیں وہ بھی اس چیز کو کنفرم کریں کہ ہاں جی واقعتاً ایسا ہوا ہے، تو یہ بڑی اچھی بات ہوگی. اور تھانہ کلچر بالکل جی تھانہ کلچر، اور یہ ہم چاہیں گے سر ہمارے دوبارہ آئی جی صاحب سے ہمارا جو رابطہ ہے وہ ہو سکے، کیونکہ ان کو ہماری آواز نہیں پہنچ رہی تھی، تو ایگزیکٹلی ان سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. بیکاز آئی ریمبر وین آئی اسٹارٹیڈ مائی کریئر، تو اس میں وہ ٹائم یہ تھا کہ میں اگر ہم 2010 اور 2011 میں جب میں نیوز کری ہوتی تھی، تو میں جیسے ہم بیٹھتے تھے دن میں کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہوتا تھا. آج کی خود کچھ دھماکہ ہو گیا، اور خیبر پختونخوا پولیس نے جو اپنی وہاں پہ خدمات سر انجام دی ہیں، دے آر لائک ہائیلی کمینڈیبل. اور یہی اچھی بات ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو تھانہ کلچر کے والے سے بات کی جا رہی ہے، کیونکہ تھانہ کلچر اسٹرانگ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمیں جو خوف آتا ہے ہمارے جب تھانے کا نام سن کے، یہ خوف نہیں آنا چاہیے. ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ سب سے زیادہ ہمیں وہیں سیکیور فیل کر سکتے ہیں، جس کے والے سے بھی آئی جی صاحب بات بھی کر رہے تھے. اور آئی جی صاحب ابھی آ بھی چکے ہیں ہمارے ساتھ ونس اگین. ہاں آئی جی صاحب بہت شکریہ ونس اگین، آپ کی لائن جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی. اچھا یہ ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی بڑی اچھی بات ہے کہ ایسے اعداد و شمار جاری ہوئے ہیں اور جن سے پتہ لگ رہا ہے کہ کافی بہتری آئی ہے، لیکن ایک ایسی سچویشن میں جب کہ قبائلی اضلاع کا انضمام ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، اور وہاں پر جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کو مینیج کرنا انہی ریسورسز میں بڑا مشکل ہے، تو وہ کیسے یہ ساری چیزیں مینیج ہو رہی ہیں؟ دیکھیں پروسیس جو ہے یہ اوور نائٹ کوئی بھی نہیں ہوتا. پروسیس کے لیے آپ کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے، پروسیس کے لیے آپ کو ایفرٹس چاہیے ہوتی ہے، پروسیس کے لیے آپ کو ریسورسز چاہیے ہوتی ہیں. تو ٹائم اور جو ایفرٹس ہیں اس کے اندر تو کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن ریسورسز نیچرلی ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے تو اس میں اوور نائٹ ہم ریسورسز کی ان پٹ نہیں دے سکتے، وہ ٹائم لگتا ہے. اس کے اندر ہم کافی حد تک کامیابی کی طرف پہنچے ہیں. اس کے اندر ٹریننگ بھی ہے، مٹیریل ریسورسز بھی ہیں، اسٹرکچرز بھی ہیں، پولیس اسٹیشنز بھی ہیں، اور سب سے بڑھ کے ایک مائنڈ سیٹ ہے. لیکن کیا یہ جو پولیس اسٹیشن ہے وہاں پر قائم ہو گئے ہیں آئی جی صاحب وہاں پر خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع میں؟ کیونکہ اچھا یہ اس لیے ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ ابھی ہم کل پرسوں خبر شامل کی تھی ہم نے کہ جو ریسکیو سروسز ہیں جیسے 1122 وہ وہاں پر ابھی تک نہیں پہنچی ہے، تو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت باجوڑ میں ادھر ادھر کر رہے ہیں کسی طریقے سے. تو پولیسنگ کا نظام وہاں پر آپ کہہ رہے ہیں فعال ہے؟ جی الحمدللہ. ہم نے ہر ڈسٹرکٹ میں جو ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں ان کو NMDs کہتے ہیں، نیولی مرجڈ ڈسٹرکٹس. ان کے ہمارے 7 ڈسٹرکٹس ہیں. ان 7 کے اندر ہمارے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز، ہمارے SPs انویسٹیگیشن، ہماری CTD کا سیٹ اپ، ہمارا اسپیشل برانچ کا سیٹ اپ، اور تمام جو پولیس فورس ہے اس کی ٹریننگ کا بندوبست. ہمارے پاس کوئی 27,000 پولیس تھی ان ٹرائبل ڈسٹرکٹس میں. 27,000 پولیس میں سے اب تک ہم کوئی 19,000 کے قریب ہم ٹرین کر چکے ہیں، اور باقی جو ہے وہ ٹریننگ کے مراحل میں چل رہی ہے. اور انشاءاللہ جون 2022 کو یعنی یہی مالی سال ہمارا ختم ہوگا تو ہماری 100% پولیس جو ہے وہ ٹرائبل ڈسٹرکٹس کی جو لیویز تھی اور جو خاصدار تھے وہ سارے انشاءاللہ ٹرین ہو جائیں گے. انشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ بھی سسٹم میں آ جائیں گے. ہم نے جیسے دیکھا ہے کہ خیبر پختونخوا ایک ایسا ہمارا پروونس ہے جس نے سب سے زیادہ دہشت گردی فیس کی ہے. اس میں جیسے آپ نے بات کی تھانہ کلچر کے والے سے، ہمارے پولیس کے نظام کے والے سے، وہ تو مسلسل ریفارمز کے والے سے جو خیبر پختونخوا میں کیا گیا ہے، باقی صوبوں میں اتنا زبردست طریقے سے نہیں کیا گیا. لیکن سر ایک اور چیز، کیونکہ آپ لوگوں نے بہت زیادہ دہشت گردی کو فیس کیا ہوا ہے، تو اس کے والے سے بم ڈسپوزل اینڈ ڈیٹیکٹیو سسٹم کے حوالے سے جو بار بار بات کی جاتی تھی کہ اس کو مزید فعال بنانے کی ضرورت ہے، تو یہ سر کہاں تک سلسلہ آگے پہنچا ہے؟ دیکھیے بم ڈسپوزل یونٹس جو ہیں وہ ہمارا بیسیکلی ایک اسینشیل پارٹ ہے آف دا اسپیشل برانچ. اسپیشل برانچ کے اندر ہماری جو بم ڈسپوزل یونٹس ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم نے اسٹیشن کیے ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا کے اندر آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارے پاس اس وقت 2,000 کے قریب پولیس کی شہادتیں ہوئی ہیں. ہمارے کچھ 4,500 کے قریب زخمی بھی ہیں. اس سال 2021 میں ہم نے 48 جانوں کی قربانی دی. ہمارے کوئی اتنی ہی تعداد میں لوگ جو ہے زخمی بھی ہوئے. یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے اور ان سب کو ایز اے تھریٹ، ایز اے رسک ہم لیتے ہیں اور اس کو ہم میٹیگیٹ بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم اس کے جو اسینشیل ایلیمنٹس ہیں کس طریقے سے ریڈریس کر سکیں، کس طریقے سے اپنے لوگوں کو نقصان سے بچا سکیں وہ بھی کرتے ہیں. لیکن بہرحال ہر حال میں ہم تیار رہتے ہیں کہ رسکس اور جو آپ کے ہیزرڈز ہیں وہ ہماری جاب کا اور ہماری لائف کا اور ہماری سروس کا حصہ ہیں. تھینک یو سو مچ انصاری صاحب اینڈ کانگریچولیشنز ونس اگین کہ بڑا زبردست جو ہے بڑی کمینڈ جاب جو ہے خیبر پختونخوا پولیس سر انجام دے رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا.
اور اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور رخ ہم کرتے ہیں شہر لاہور کا. لاہور کے بالکل. حساب سے کتنی سیر کی ہوئی بتائیں؟ اچھی خاصی جی, کئی دفعہ وہاں پر رہنے کا بھی اتفاق ہوا ہے اور جانے کا بھی خاصی دفعہ ہوتا ہے. صحیح. تو وہ اور لاہور کے بارے میں کیا مشہور کہاوت ہے؟ جن نے لاہور نہیں دیکھا اور جمیا ہی نہیں, یعنی کہ جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ پیدا ہی نہیں ہوا. ہاں بالکل ایسے ہی ہے. ہاں کیونکہ دیکھیں اٹس ناٹ اباؤٹ کہ وہ کہ اٹس ویری سینک, جو لوگ ہیں, جو کلچر ہے, بیکاز ایک ہسٹری ہے اس شہر کی. اور آپ خود سوچ لیں کہ اگر آپ لاہور شہر کو مطلب ایک تو ٹھیک ہے اپنی آنکھوں سے دیکھیں, ایک ڈبل ڈیکر بس پہ بیٹھ کے جب آپ لاہور کو دیکھتے ہیں, وہ بھی اسپیشلی اندرون لاہور کو, کیا بات ہے. اوئے ہوئے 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 ستی صاحب, میں کہتی ہوں کوئی مزہ آتا ہے. اور یہ ایک عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کی جانب سے اس کا ارینجمنٹ کیا گیا ہے ڈبل ڈیکر بس کا, اور سیاحوں کے لیے جو یہ بس چلائی جاتی ہے, اس سے نہ صرف یہ کہ آپ خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں بلکہ تاریخ اور ثقافت کو بھی آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے. اچھا جی مدیحہ, ہمیں بھی جانا چاہیے اینڈ وی شوڈ آلسو گو دیئر, اپنی آنکھوں سے دیکھیں تو تاکہ مزید نظارے دیکھنے کو مل سکے. نظارے دیکھنے کو مل سکے. جا چکے ہیں مسجد وزیر خان, بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جو ہم آپ کو اس پیکج میں دکھا نہیں سکے, لیکن جب آپ دیکھتے ہیں نا آپ کو مزہ ہی آ جاتا ہے. مطلب کھانے پینے کی جگہ, یہ آپ کو پتہ ہے, مجھے لگتا ہے میں بھی کرا سکتی ہوں, میں بھی لاہور کی ٹور گائیڈ بن سکتی ہوں. ہاں, کیونکہ آپ کو جگہوں کا بہت پتہ ہے. مجھے جگہوں کو پتہ ہے. مجھے آپ یہ پوچھے جی اچھا کلفہ کہاں سے ملے گا, اچھے سیخ کباب کہاں سے ملیں گے, اچھی نہاری کہاں سے ملے گی, اچھی مچھلی کہاں سے ملے گی, اچھے لڈو پیٹیاں کہاں سے ملیں گے, اچھے دہی بھلے کہاں سے ملیں گے, اچھے دہی بڑے کہاں سے ملیں گے. میں بھی ٹور گائیڈ بنوں گا. ٹھیک ہے. یہ کہاں کا, وہ جس گلی کا مشتاق احمد یوسفی صاحب نے تذکرہ کیا تھا, میں سب کو سیر کراؤں گا. اور آپ کہیں گے میں اور اللہ کرے آپ کے پاس صرف بندے ہی آئیں, صرف بندے ہی آئیں. یونیورسٹیز کے لڑکوں کا ٹرپ ہے, آپ ان کی ٹور گائیڈ بنے, چھوٹی سے بریک کے بعد ملتے ہیں. کیمی والے نان کا بھی بتا سکتی ہوں میں قسم سے. اچھا جی, کہا جاتا ہے علم کے لیے جتنی بھی تقاضا کرنی پڑے کرنا چاہیے, اور علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے, کیونکہ چین جانا عرب سے کافی دشوار ہوتا تھا, ایک لمبا چوڑا جرنی تھی. اور ایون یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں بیسیکلی کہا جاتا تھا کہ ہاں کہ چاہے آپ کو اتنی دور بھی جانا پڑے, اس لیے کہ کہا جاتا سمندر پار بھی جانا. اٹ واز ناٹ اونلی کہ چین سے بڑی اچھی ڈگریاں مل گئی تھیں. ہاں یہ بات ہے کہ جتنی مرضی. اچھا, چین کے ایک کونے سے دوسرے کونے بھی جانا پڑے تو وہ بھی بڑی جرنی ہے. مطلب ایمفسائز واز آن تعلیم, کہ تعلیم حاصل کرنی چاہیے. اور ہم نے تو دیکھا ہے کہ ہمارے پاکستان میں ایسے باہمت نوجوان موجود ہیں جو کہ تعلیم کے لیے, اور مطلب چاہے گھر کے حالات کیسے بھی ہوں, کوئی بھی حالات ان کی اور ان کی جستجو کے آڑے نہیں آئے. آج ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں دیپال پور کے اعجاز بودلہ سے, جو کہ لاہور کی جی سی یونیورسٹی میں ویسے تو سیکیورٹی گارڈ کی ساری رات جو ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں, لیکن جیسے ہی صبح ہوتی ہے تھوڑا سا ریسٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد وہ چلے جاتے ہیں اپنے کالج, اور اپنے کالج سے انہوں نے حاصل کی ہے ایم اے اکنامکس کی ڈگری. واو, کمال ہے. اور اس کے اندر سوچے کیا آرام ملتا ہوگا, کیا کرتے ہوں گے, کیسے مینج کرتے ہیں. لیکن وہ اب خواہاں ہیں ایک اچھے روزگار کے, اینڈ ہی ڈیزروز اٹ. تو اب اس پر ہم ذرا اب بات کرنے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور اسٹوڈیو سے, ہمیں جوائن کر رہے ہیں اعجاز بودلہ. اعجاز, سب سے پہلی بات تو بہت مبارک ہو آپ کو کہ آپ نے اپنی ڈگری کمپلیٹ کی. یہ آپ کا تعلق دیپال پور سے ہے, تو انٹر کے بعد آپ آگے لاہور, وہاں پر آپ نے اپنی ڈگری جو ہے وہ کمپلیٹ کی ہے, تو اپنے علاقے میں تعلیم حاصل کیوں نہیں کر پائے آپ؟ سر تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے موقع دیا اور بولنے کا. تو کیونکہ لاہور دیپال پور میں میں نے انٹر کیا تھا اپنے دیپال پور شہر سے. اچھا. تو اکاڑا یونیورسٹی ہم سے تقریباً کوئی 40-45 کلومیٹر دور تھی. تو وہاں پہ جانے آنے کے کافی پرابلم تھے. تو میں نے سوچا کہ آگے جو تعلیم ہے اس سے ضرور حاصل کرنا ہے, اور میں نے آگے کوئی اچھی جاب پہ جانا ہے, اچھی پوسٹ پہ جانا ہے. تو پھر میں نے لاہور کا رخ کیا. تو وہاں پہ ایک میرا کزن تھا مزمل, تو اس نے مجھے وہاں نیو ہاسٹل میں ایز اے سیکیورٹی گارڈ کی جاب دلوائی. اچھا. جو ہی میں ادھر آیا تو میں نے دیکھا کہ حالات کچھ اس طرح کے تھے کہ فیس افورڈ کرنا اور آگے ایجوکیشن حاصل کرنا کافی مسئلہ تھا میرے لیے. تو پھر میں نے آگے ایم اے او کالج میں بی ایس اکنامکس میں نے ایڈمیشن لیا اور اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو کیا. تو کتنا مشکل تھا اعجاز, یہ بتائیں کہ ایک طرف تو آپ جاب بھی کر رہے ہیں, کیونکہ گارڈ کی جاب ایسی نہیں ہے کہ بس یہ آپ آرام سے بیٹھ کے, نہیں, اس کے لیے بھی مسلسل آپ کو الرٹ رہنا پڑتا ہے, ایکٹیو رہنا پڑتا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ تھوڑا سا ریسٹ کرنے کے بعد یونیورسٹی جانا, اور مطلب یہ بتاتا ہے کہ آپ نے کتنی اسٹرگل کی ہے, کیا فائنینشیل حالات ہوں گے پیچھے.
سب تو پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے گورنمنٹ کالج کے وائس چانسلر ہیں ڈاکٹر زیدی صاحب اور ہاسٹل کے وارڈن ہیں سلطان شاہ صاحب اور جو ہمارے سپرنٹینڈنٹ صاحب جو ڈاکٹر بابر عزیز صاحب ہیں جی جی تو انہوں نے اس معاملے میں میری کافی ہیلپ کی کیونکہ رات کو ڈیوٹی کرنا اور صبح یونیورسٹی کالج جانا میرے لیے بہت بڑا مسئلہ تھا. تو وہ انہوں نے جو ممکنہ ہیلپ ہو سکی انہوں نے میری کی. ڈیوٹی کے لحاظ سے جیسے آپ نے بات کیا کہ صبح رات کو ڈیوٹی کرنا اور صبح کالج چلے جانا, تو یہ ایک اس طرح کا سین تھا کہ میں رات کو جب ڈیوٹی پہ جاتا تھا تو وہاں پہ میں اپنی بکس وغیرہ لے جاتا تو وہاں پہ پڑھتا تھا. تو جو ہمارے جو سپرنٹینڈنٹ صاحب تھے اور وائس چانسلر صاحب تھے ڈاکٹر اصغر زیدی صاحب, انہوں نے باقاعدہ ان کو کہا ہوا تھا کہ اس بچے کو آپ نے تنگ نہیں کرنا تاکہ یہ بچہ جہاں پہ بیٹھا ہے اور جہاں پہ یہ جاب کر رہا ہے یہاں پہ جس کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے اس کو آپ نے اس کو ہٹانا نہیں ادھر سے, تاکہ یہ بچہ آگے اپنی ایجوکیشن حاصل کرے اور آگے کسی اچھی پوسٹ پہ جائے. زبردست. صحیح. تو اب اچھا یہ اسٹوڈنٹس آپ کی ہیلپ کرتے تھے نوٹس میں, کیونکہ آف کورس آپ سیکورٹی گارڈ تھے اور آج جو وہ اسٹوڈنٹس ہوں گے آپ کی ان کے ساتھ اچھی دوستی ہوگی اور ان کو بھی پتا ہوگا کہ آپ بھی پڑھ رہے ہیں. جی جو ہمارے ہاسٹل کے اور یونیورسٹی کے رابینس تھے نا انہوں نے نوٹس کے حوالے سے یا سبجیکٹس کے حوالے سے جتنی ہیلپ ہو سکی انہوں نے میری کی. کیونکہ رات کو جب میں ڈیوٹی پہ ہوتا تھا تو وہ اکثر آتے جاتے تھے تو وہ مجھے دیکھتے تھے کہ میں دوران ڈیوٹی ایک تو میں اپنا وہ اسائنمنٹ وغیرہ بنا رہا ہوتا تھا, تو جو ایک مسئلہ مجھے ہوتا تھا تو وہ آتے تھے میرے پاس اور مجھے جتنی ہیلپ ہو سکتی تھی سبجیکٹ کے حوالے سے وہ میری کرتے تھے. کیا بات ہے. اچھا, تو یہ اکنامکس کا سبجیکٹ آپ نے چوز کیا, اس کی کوئی خاص وجہ؟ بالکل, کیونکہ میں نے نا انٹر میں آئی کام کیا تھا اپنے شہر دیپالپور سے, تو میرے لیے اکنامکس تھا یا اکاؤنٹنگ فائنانس تھی, یہ 2-4 سبجیکٹ تھے جو میرے ریلیٹڈ تھے. اور ویسے بھی جو اکنامکس ہے ابھی یہ میرا فیوریٹ سبجیکٹ تھا, مطلب انٹر میں اور اس کے بعد بی ایس آنر میں. تو میرے دوست تھے کچھ تو یونیورسٹی والے, تو انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ کو نا بی ایس اکنامکس میں ایڈمیشن لینا چاہیے, تو میں نے بی ایس اکنامکس میں ایڈمیشن لے لیا. زبردست. اچھا اعجاز, واٹ نیکسٹ؟ میں تو چاہتی ہوں کہ آگے آپ ایم فل بھی کریں اور اس کے بعد جس یونیورسٹی میں آپ سیکورٹی گارڈ کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں وہاں پہ اگر آپ ٹیچر بھی لگ جائیں تو کیا ہی مزہ ہو. یہ میری امیجنیشن ہے, بٹ آپ آگے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میرا آگے کا جو پلان ہے وہ انشاءاللہ یا تو ایم فل کروں گا یا میرا گورنمنٹ کالج میں ایم بی اے کرنے کا مائنڈ ہے. انشاءاللہ. میرا یہ ایک خواب ہے کہ میں جو میرا زیادہ خواب ہے وہ میں یہی چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کالج سے مجھے یعنی کہ میں ایم بی اے کروں ادھر سے, کیونکہ ان لوگوں نے مجھے بہت زیادہ پیار دیا اور بہت زیادہ انہوں نے میرے ساتھ تعاون کیا ہے, اور ہر طرح کی دوران ڈیوٹی اور یونیورسٹی کے جو مسائل ہیں کالج کے آنے جانے کے ایکسپینسز لحاظ سے جتنی میری ان کا میں شکریہ ادا کروں گورنمنٹ کالج والوں کا, نیو ہاسٹل والوں کا, اسٹاف کا, تو میں ان کا تہ دل سے کر نہیں سکتا, کیونکہ اور ان کے لیے بھی یقیناً یہ بہت فخر کی بات ہے. بالکل جی اعجاز, ان کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ ان کے جو سیکورٹی گارڈ تھا. آپ پلیز اپنی بات کمپلیٹ کر لیں. جی بالکل ایسے جب میں اپنے گاؤں چلا جاتا ہوں نا تو وہاں پہ میں پوچھتا ہوں یا مجھ سے پوچھتے ہو کہ یار آپ کیا کرتے ہو لاہور میں, تو میں ان کو بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ میں ایز اے سیکورٹی گارڈ ہوں جی سی یونیورسٹی میں. تو وہ مجھے کہتے ہیں یار آپ تو اس طرح وہاں پہ کیسے چلے گئے اور آپ کیسے اس طرح ایجوکیشن حاصل کر رہے ہو, یہ تو ایک بہت مشکل ہوتا ہوگا. تو میرا نا ان سے اکثر گلہ ہوتا ہے, تو میں ان کو یہی کہتا ہوں کہ یار اگر آپ مشکل جو کام ہے نا اس کو آپ یہ سوچیں کہ میں نے کرنا ہے تو آپ کر جاتے ہیں. جو اگر آپ کو آسان سے آسان بھی کام ہو نا آپ کے سامنے پڑا ہو تو آپ کو اگر آپ کا مائنڈ میں نہیں ہے تو آپ نہیں کریں گے. تو زبردست. اعجاز صاحب کانگریچولیشن, اینڈ آئی ایم شیور کہ گورنمنٹ کالج جس وائس چانسلر جن کی آپ نے بات بھی کی تو وہ بھی دیکھ رہے ہوں. آئی ایم شیور وہ بھی آپ پہ بڑا فخر محسوس کرتے ہوں گے, اور اگر آپ کو اسکالرشپ پہ آپ کو اسپیسیفک کوٹے پہ اگر آپ کو ایڈمیشن مل جائے ایم بی اے پہ تو پھر کیا ہی بات ہو جائے گی. بلے بھی بلے تھے, شاوا بھی شاوا ہو جائے گی. اعجاز بودلا, بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی, اب جناب ایک بریکنگ نیوز آپ تک پہنچا رہے ہیں, وہ ہے جناب کراچی کے علاقے شرافی گوٹ سے, اور وہاں پر لوٹ مار کے دوران گاڑی پر فائرنگ کی رپورٹ درج کروانے والا دراصل اصل مظلم نکلا, اور یہ واقعہ 20 دسمبر کو پیش آیا تھا, اب سے تقریباً 9 دن پہلے. بالکل جی, اسی والے سے مزید تفصیلات جائیں گے. نذیر شاہ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. نذیر, کیا تفصیلات ہیں مزید اس حوالے سے؟
देखिए, शराफी कोर्ट में 20 दिसंबर को लूट मार के दौरान गाड़ी पर फायरिंग का वाकया पेश आया था, जिसके अंदर तकरीबन 3 लाख रुपए लूट लिए गए थे। और अब इंकशाफ ये हुआ कि रिपोर्ट दर्ज कराने वाला ये असल मुलजिम निकला है। एसएसपी मलिक इरफान बहादुर का कहना है कि शराफी कोर्ट पुलिस ने 2 मुलजमान को गिरफ्तार किया है और ये बताया गया कि कैश लूटने के लिए अपनी ही कंपनी की गाड़ी पर इन्होंने फायरिंग की और वारदात के दौरान अपनी मोटरसाइकिल छोड़कर फरार हो गए थे। और जिसने वाकये की रिपोर्ट दर्ज कराई वही असली मुलजिम है, जिससे लूटी हुई रकम और मोबाइल फोन बरामद हुआ है। और मुलजिम जो आशिर है, उसने लूटी हुई रकम से 90,000 रुपए का एक मोबाइल फोन खरीदा था और दीगर सामान खरीदा था। इसके हवाले से एसएसपी इरफान बहादुर का कहना है कि मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया नजीर शाह। इंशाअल्लाह अब आपसे इजाजत लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। शादरी आबादरी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।